ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बीबी आयशा, माविन मौल्लिमा, बापूजी सरकारी उर्दू मॉडल हायर प्राइमरी मदरसा हॉस्पेट ज़िला बल्लारी आपके सामने लेकर हाजिर हुई हूँ जमात शशम का ज़बान उर्दू अव्वल का एक बेहतरीन सबक लिए आप तमाम का इस ई क्लास में तुलबा मैं इस गुल के ज़रिए खुशामदीद करती हूँ, खुशामदीद, और उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम मेरी इस क्लास का मुताला करेंगे और इसमें बताए जाने वाले तमाम नुकात को एक बयाज में नोट करते जाएंगे। तो चलिए बच्चों, हम सबक का आगाज़ चंद तवालात से करें। तो देखिए बच्चों, आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर क्या आया है, क्या दिखाई दे रहा है आपको, ये क्या है और ये कहाँ मौजूद है, बताइए बच्चों। बिल्कुल ठीक, जी हाँ, ये काबतुल्लाह है और ये मक्का मुकर्रमा में मौजूद है। अब अगला सवाल देखिए बच्चों, आपके स्क्रीन पर ये क्या आया हुआ है, ये क्या है और कहाँ है, इसकी अहमियत क्या है, बताइए बच्चों। जी बिल्कुल सही, ये है मस्जिद नबवी गुंबद खजरा। ये अरब की सरज़मीन पर मदीना मुनव्वरा में मौजूद है और इसकी अहमियत यूँ है कि यहाँ पर हमारे आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा-ए अक़दस है। अब अगला सवाल देखिए, हमारे आखिरी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन के नाम क्या थे, आपने पढ़ा ही होगा पांचम जमात में। जी हाँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम अब्दुल्ला और वालदा का नाम आमिना था। अब अगला सवाल देखिए, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे प्यारी साहबजादी कौन थी। जी हाँ बच्चों, हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। आज का हमारा सबक इन्हीं पर मुबनी है, यानी आज हम खातून जन्नत हज़रत बीबी फ़ातिमा के सबक का हिस्सा अव्वल यानी यूनिट 1 पढ़ने जा रहे हैं बच्चों। आप जल्दी से अपनी दरसी किताब खोल दीजिए और उसमें गौर से उंगली रखिए। तो आज के इस यूनिट में हम इन निकात को हासिल करने की कोशिश करेंगे। इंशाअल्लाह आपकी अखलाक़ी तरबियत में इजाफ़ा होगा। आप हज़रत बीबी फ़ातिमा की सीरत और फ़जीलत के बारे में जानेंगे। इसमें ख़ास के अक़साम, लक़ब, ख़िताब, तख़ल्लुस, उर्फ़ और कुनियत के बारे में जानेंगे। वाहिद और जमा के अल्फाज को तलाश करेंगे और लाहक़ों को जानेंगे। अब चलिए अपनी किताब में देखें, खातून जन्नत हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। आला अखलाक इंसानियत की मेराज हैं। अखलाक ही के ज़रिए दीन और दुनिया में इंसान की पहचान होने के अलावा क़द्र व मंजिलत भी होती है। दुनिया में ऐसी नामवर शख्सियात पैदा हुई जिन्होंने अपने आला अखलाक व किरदार के अनमिट नक़ूश छोड़े हैं। अनमिट का मतलब है बच्चों ना मिटने वाले। ऐसी ही शख्सियतों में खातून जन्नत हज़रत बीबी फ़ातिमा का नाम गिरामी भी आता है।
خاتون جنت حضرت بی بی فاطمہ کے اب بلند خوانی سے ہم سبق کو پڑھیں گے۔ غور سے دیکھیے بچوں، حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی چوتھی اور سب سے چھوٹی صاحبزادی تھیں۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا بڑی نیک خاتون تھیں۔ زہرا، بطول، طاہرہ اور زکیہ وغیرہ آپ کے مشہور القاب ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بہت چاہتے تھے۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح حضرت علی سے ہوا تھا۔ آپ کے دو بیٹے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بچپن ہی سے نہایت متین، محنتی، خدمت گزار اور تنہائی پسند تھیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے نہ کبھی کھیل کود میں حصہ لیا اور نہ ہی گھر سے باہر قدم نکالا۔ ہمیشہ اپنی والدہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس بیٹھی رہتی، ان سے اور حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے سوالات پوچھتی جن سے آپ کی ذہانت اور فطانت کا ثبوت ملتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہا دنیا کی نمود و نمائش سے نفرت کرتی تھیں، سادہ حالت میں رہنا پسند فرماتی تھیں۔ بچپن ہی سے آپ رضی اللہ تعالی عنہا کی حرکات و سکنات سے خدا دوستی اور بے نیازی کا اظہار ہوتا تھا۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے شوہر اور بچوں کی خدمت کے علاوہ گھر کے تمام کام خود کیا کرتی تھیں۔ کھانا پکاتی، برتن صاف کرتی، جھاڑو دیتی، گلا صاف کرتی اور اپنے ہاتھوں سے چکی سے آٹا پیستی، جس سے آپ کے ہاتھوں پہ گٹے پڑ گئے تھے۔ گھر کے کاموں کے علاوہ عبادت بھی کثرت سے کرتی تھیں۔ بچوں، آج ہم یہیں تک کا سبق پڑھیں گے اور اسی میں آج سمجھائش کریں گے، اسی پر مبنی چند لسانی سرگرمیاں بھی کریں گے۔ اب تک کے پڑھے ہوئے سبق میں ہم آج الفاظ کے معنی دیکھیں گے۔ الفاظ کے معنی ہیں: زہرا، روشن سیارے کا نام، بطول، کنواری، طاہرہ، پاک، زکیہ، تیز فہم عورت، ہوشیار عورت۔ القاب یعنی وصفی نام، لقب کی جمع۔ صاحبزادی، بیٹی، سرور، سردار، بادشاہ، کائنات، دنیا، متین، سنجیدہ، لطیف، ذہانت، عقلمندی، چالاکی، فطانت یعنی عقلمندی، نمود، نشان یا علامت، نمائش، ظاہر کرنا، دکھاوا کرنا، بے نیاز، بے پرواہ کرنے والی، غلہ، اناج، گٹے، نشان۔ اب ہم سبق کی سمجھنے کی کوشش کریں گے بچوں۔ حضرت بی بی فاطمہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری اور چوتھی صاحبزادی تھی۔ ان کے کل 4 صاحبزادیاں تھے۔ پہلی تھیں حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ،
حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور چوتھی اور چھوٹی صاحبزادی کا نام ہے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا آج ہم سبق پڑھ رہے ہیں۔ حضرت بی بی فاطمہ بڑی نیک خاتون تھی۔ زہرا، بطول، طاہرہ، زکیہ آپ کے مشہور القاب ہیں۔ یہ جو نام ہے وہاں کے لوگ، وہاں کے دیے گئے نام ہیں، جو القاب ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بہت چاہتے تھے۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا تھا۔ آپ جانتے ہیں بچوں، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 2 بیٹے تھے، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ بچپن ہی سے نہایت متین، یعنی بہت سنجیدہ قسم کی تھی۔ ہنسی مذاق ان کو بالکل پسند نہیں تھا۔ محنتی تھیں۔ یہ کیسی تھی؟ محنتی تھی، خدمت گزار تھیں، اور تنہائی پسند تھی، یعنی تنہا رہنا، اکیلا رہنا پسند فرماتی تھی۔ آپ نے نہ کبھی کسی کھیل کود میں حصہ لیا اور نہ ہی گھر سے باہر قدم انہوں نے نکالا۔ ہمیشہ اپنی والدہ کے ساتھ بیٹھی رہتی اور ان سے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے سوالات پوچھتی جن سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذہانت اور فطانت کا ثبوت ملتا ہے۔ اس کے تعلق سے میں ایک واقعہ آپ کے سامنے یہاں پیش کرنا چاہتی ہوں، غور سے سماعت فرمائیے۔ ایک دن ننھی سیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی والدہ ماجدہ سے پوچھا کہ اماں جان، اللہ تعالیٰ جس نے ہمیں پیدا کیا، جس نے ہر چیز کو پیدا کیا، کیا وہ ہمیں نظر بھی آ سکتا ہے؟ حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے فرمایا، بیٹی، اگر ہم دنیا میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، اس کے بندوں کے ساتھ ہمدردی اور نیکی کریں، اللہ کی منع کی ہوئی چیزوں سے باز رہیں، کسی کو اللہ کا شریک نہ ٹھہرائیں، صرف اور صرف اس کی عبادت کریں اور اس کو عبادت کا لائق سمجھیں، اللہ کے رسول پر ایمان لائیں، تو قیامت کے دن ہمیں ضرور اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا۔ تو اس طرح کے سوالات وہ کیا کرتی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا کی نمود و نمائش سے نہایت نفرت کرتی تھیں، سادہ حالت میں رہنا پسند فرماتی تھیں۔ بچپن ہی سے آپ کے حرکات و سکنات سے خدا دوستی اور بے نیازی کا اظہار ہوتا تھا۔ تو اسی کے تعلق سے میں ایک اور واقعہ یہاں پر پیش کرنا چاہتی ہوں، بچوں سنیے غور سے۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دنیا کی نمود و نمائش سے بچپن ہی سے سخت نفرت تھی۔ ایک روایت میں ہے کہ ایک دفعہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے کسی کی عزیز کی شادی تھی۔ انہوں نے اپنی بچیوں کے لیے اس تقریب میں شرکت کے لیے اچھے اچھے کپڑے اور زیور بنوائے۔ جب گھر سے چلنے کا وقت آیا تو سیدہ فاطمہ نے یہ کپڑے اور زیور پہننے سے صاف انکار کر دیا اور معمولی کپڑوں میں ہی محفل شادی میں شریک ہو گئیں۔ بچوں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنی سادہ حالت میں رہنا پسند فرماتی تھی اور ان کو نمود و نمائش سے کس قدر نفرت تھی۔ تو چلیے بچوں، اب ہم آگے کا سبق پڑھیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شوہر اور بچوں کی خدمت کے علاوہ گھر کے تمام کام خود ہی کیا کرتی تھی۔ کھانا پکاتی، برتن صاف کرتی، جھاڑو دیتی، غلہ صاف کرتی، غلہ کا مطلب اناج صاف کرتی، اور اپنے ہاتھوں سے چکی سے آٹا پیستی، جس سے آپ کے ہاتھوں میں گٹے یعنی نشان پڑ گئے تھے۔
گھر کے تمام کاموں کے علاوہ وہ اتنی ہی عبادت گزار بھی تھی، وہ عبادت بھی کثرت سے کیا کرتی تھی۔ اسی کے تعلق سے میں ایک اور واقعہ یہاں پر پیش کرنا چاہتی ہوں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ میں فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھتا تھا کہ کھانا پکاتی جاتی تھیں اور ساتھ ساتھ خدا کا ذکر بھی کیا کرتی تھیں۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ حضرت فاطمہ الزہرا گھر کے کام و کاج میں لگی رہتی تھیں اور قرآن پاک بھی پڑھتی تھیں۔ وہ چکی پیستے پیستے بھی گیت گانے کے بجائے قرآن پاک پڑھا کرتی تھیں۔ تو دیکھا بچوں وہ کتنی عبادت گزار تھیں۔ اب ہم جانیں گے چند زبان کے تعلق سے، قواعد کے تعلق سے ہم معلومات حاصل کریں گے۔ اسم کے تعلق سے، اسم کسے کہتے ہیں؟ اسم کسی چیز، شخص یا جگہ کے نام کو کہتے ہیں، جیسا کہ لڑکا، شہر، کتاب، مدرسہ، جانور، پودا، پہاڑ وغیرہ۔ اسم کے دو قسمیں ہیں، وہ ہے اسم عام اور اسم خاص۔ اسم عام کا مطلب وہ نام جو ایک ہی چیز کے نام ہو، یعنی جس کا ایک عام نام ہو، جیسے کہ لڑکا، ندی، گاؤں، شہر، پہاڑ، پھل، مدرسہ، ملک، عمارت، پیڑ، دن وغیرہ۔ اور اس میں خاص جو ہے وہ کسی خاص چیز یا جگہ کا نام کو کہتے ہیں۔ اس میں خاص کے مثالیں ہیں احمد، تنگا بھدرا، بنگلور، ہمالیہ پہاڑ، سرکاری اردو مدرسہ باپو جی، ہندوستان، تاج محل، آم وغیرہ۔ بچوں اسی کو ہم ایک خاکے کے ذریعے یہاں پر دیکھ رہے ہیں، اس اسم کے دو اقسام، اور اس میں خاص کے آج ہم یہاں پر 5 اقسام کے بارے میں جانکاری حاصل کریں گے، معلومات حاصل کریں گے۔ اسم خاص کے 5 اقسام ہیں: لقب، خطاب، تخلص، عرف، کنیت۔ انہی کے بارے میں اب ہم معلومات حاصل کریں گے بچوں۔ دیکھیے، لقب وہ نام ہے جو کسی خاص وصف کی وجہ سے عوام کی جانب سے دیا گیا ہو، جیسا کہ حضرت بی بی فاطمہ کو لقب دیے گئے ہیں زہرا، بطول، زکیہ، طاہرہ، کلیم اللہ، ذبیح اللہ۔ خطاب، خطاب وہ نام ہے جو کسی دربار یا سرکار کی طرف سے کسی خدمت کے ملنے میں دیا گیا ہو، جیسے بھارت رتن، سر، پدم بھوشن، پدم شری، پرم ویر چکر وغیرہ۔ تخلص، تخلص وہ چھوٹا سا نام ہے جسے شاعر عموماً اپنے آخری شعر میں استعمال کرتے ہیں، جیسے میر، جگر، فیض، اقبال، حالی، حفیظ، اصغر۔ عرف، عرف وہ چھوٹا نام ہے جسے گھر والے استعمال کرتے ہیں، جس سے پیار سے جو نام کہا کرتے ہیں اسے عرف کہا جاتا ہے، جیسے منی، منا، چھوٹو، پیاری، گڑیا، چٹکی۔ اب 5ویں جو قسم ہے وہ ہے کنیت۔ کنیت یعنی عربی طرز کا وہ نام جس میں نام سے پہلے ابو، ام، بن، بنت، ابن پایا جائے، جیسے ابو طالب، ام ہانی، ابن مریم، بنت حوا، ابن علی۔ بچوں میں ایک بات بتا دوں، بنت کا مطلب بیٹی ہے، ابن کا مطلب بیٹا۔ تو چلیے اب ہم اگلی سرگرمی کی جانب بڑھیں بچوں۔ یہاں پر جدول میں کچھ واحد جمع کے الفاظ دیے گئے ہیں جن کو پہچان کر آپ کو لکھنا ہے۔ کیا ہے یہاں پر؟ خاتون، علماء، ذاکر، شاکر، اصحاب، صحابیہ، فقیر، خوانین، لقب،
खुलूब, अज़किया, ज़िक्र, हज़रत, मोमिना। तो आपने क्या इनको जवाब लिखने की कोशिश कर रहे हो आप? चलिए देखें तो आपने कैसे लिखा है। जी हाँ, बिल्कुल ठीक लिखा है आपने। खातून, ख़वातीन, उलमा, उलमा जमा है, आलिम इसका वाहिद है। ज़ाकिर, ज़ाकिरीन, शाकिर, शाकिरीन, असहाब, साहब, सहाबिया, सहाबियात, फ़कीर, फ़ुक़रा, ख़वानैन, ख़ानून, अलख़ाब, लक़ब, अलख़ाब, खुलूब, ख़ल्ब, अज़किया, ज़किया, ज़िक्र, अज़कार, हज़रत, हज़रात, मोमिना, मोमिनात। अब हम देखें आपने सबक को कितनी हद तक जाना है। तो मैं यहाँ पर आपके लिए चंद सवालात डाली हूँ, आप उनको गौर से पढ़िए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी साहबजादी कौन है? बताइए बच्चों। जी हाँ, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी साहबजादी हज़रत बीबी फ़ातिमा हैं। बिल्कुल सही जवाब लिखा है आपने। अब दूसरा सवाल, हज़रत बीबी फ़ातिमा के मशहूर अलक़ाब कौन कौन से हैं? क्या आपने इसका जवाब लिखा है बच्चों? जी बिल्कुल ठीक, हज़रत बीबी फ़ातिमा के मशहूर अलक़ाब ज़हरा, बतूल, ताहिरा, ज़किया वग़ैरह हैं। अब देखिए अगला सवाल क्या है। तीसरा सवाल जो है, हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह किन से हुआ? आपने क्या लिखा है बच्चों? हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला का निकाह हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हुआ। शाबाश। अगला सवाल है, हज़रत बीबी फ़ातिमा के बेटों के नाम क्या हैं? हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बेटों के नाम हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। शाबाश, आपने बिल्कुल ठीक जवाबात लिखे हैं। अब इन सवाल के जवाब 3 या 4 जुमलों में आप लिखने की कोशिश करें। हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बचपन के अखलाक पर रोशनी डालिए। तो सोचिए और बताने की कोशिश कीजिए बच्चों। जी हाँ, बिल्कुल ठीक लिखा है आपने। हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बचपन ही से निहायत मतीन, मेहनती, खिदमत गुज़ार, इबादत गुज़ार और तन्हाई पसंद थीं। आपने न कभी किसी खेल कूद में हिस्सा लिया और ना ही घर से बाहर कदम निकाला। हमेशा अपनी वालिदा हज़रत खुदीजतुल कुबरा के पास बैठी रहती। अब एक और सरगर्मी की जानिब हम बढ़ रहे हैं बच्चों, वो है लाहक़ा दार से जोड़कर मुरक्कब अल्फाज बनाने की सरगर्मी। सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि लाहक़ा क्या है। जिस लफ्ज़ के आगे कोई लफ्ज़ जैसे मंद, दार या खाना जैसे अल्फाज लगे हुए हों वो लाहिक़ा हैं। जैसे कि दर्दमंद है, धोखेबाज, मुसीबत ज़दा। ज़दा जो क्या है, ये लाहिक़ा है। तो इसी तरीके से यहाँ पर आपके स्क्रीन पर जो दिख रहा है, दार भी एक लाहिक़ा है जिसको जोड़कर आपको मुरक्कब अल्फाज यहाँ बनाने हैं। यहाँ पर एक मिसाल के तौर पर बताया गया है बच्चों, मालदार यानी मालदार, दुकानदार, दुकानदार, कर्ज़दार, क्या हो गया है बच्चों, कर्ज़दार, ईमानदार, क्या हो गया है, ईमानदार, इज़्ज़तदार, हक़दार, मकानदार। आखिरी जो वहाँ लफ्ज़ दिया गया है वो है दयानतदार।
दाल। चलिए बच्चों, अब हम अगली सरगर्मी की जानिब बढ़ें, वो है खाना पूरी करने की सरगर्मी। देखिए आपके स्क्रीन पर यहाँ खाना पूरी के सवालात आए हैं। सबसे पहला है, हज़रत बीबी फ़ातिमा बड़ी डैश खातून थी। तो आपने क्या लिखा है यहाँ पर जवाब? नेक खातून थी। बिल्कुल सही जवाब लिखा है बच्चों आपने। अब दूसरा सवाल है बच्चों, हज़रत बीबी फ़ातिमा की वालिदा का नाम डैश था। हज़रत बीबी खुतैजतुल कुबरा था। हज़रत बीबी फ़ातिमा ने डैश की कभी ख्वाहिश नहीं की, दौलत की कभी ख्वाहिश नहीं की। हज़रत बीबी फ़ातिमा घर के कामों के अलावा डैश की भी कसरत करती थी, इबादत की भी कसरत करती थी। बिल्कुल सही जवाबात आपने लिखा है बच्चों। चलिए अब हम अगली सरगर्मी की तरफ बढ़ें, वो है मिसाल के मुताबिक ऐसे अल्फाज लिखने की सरगर्मी जिन्हें उलट कर लिखें भी तो वही लफ्ज़ बनता है। जैसे गदग, गाव दाल गाफ गदग, सीधा लिखे तो भी गदग है, उलट कर पढ़ें तो भी गदग है। दर्द सेम। तो इसी तरह के अल्फाज आप बनाने की कोशिश कीजिए। चलिए देखते हैं आपने क्या बनाया है। कटक, हाँ बिल्कुल सही, ये सीधा भी पढ़े तो कटक है, उल्टा पढ़े तो भी कटक है। लाल, लाम आइन लाम, लाल। टूट, ये भी लफ्ज़ ऐसा है जिसके उलट कर पढ़ें भी तो वो वही लफ्ज़ बनता है। अगला लफ्ज़ है नादान। नादान लफ्ज़ भी ऐसा है जिसको उलट कर पढ़ने से वही लफ्ज़ पढ़ा जाता है। और मीडियम, बच्चों ऐसे कई अल्फाज आप बना सकते हैं बच्चों। इस तरह की मश्क आप घर पर करते जाइए। अब हम अगली सरगर्मी, लास्ट जो है हमारा घर पर काम की सरगर्मी की तरफ बढ़े बच्चों। देखिए, मुँह। हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा घर के कौन कौन से काम अंजाम देती थीं? चंद खिताबात की फहरिस्त बनाइए। तो आप इन सवालात के जवाबात लिखिए और अपनी उस्तानी साहबा को इसका करेक्शन करवा लीजिए। तो अभी अभी आपने मेरे सबक को बहुत ही इत्मीनान से सुना, सुकून से सुना और तमाम बताई जाने वाली सरगर्मियों को नोट भी किए होंगे। आज के इस सबक में हज़रत फ़ातिमा के हमने बेशुमार औसाफ को पढ़ा और उनकी आदतों, उनके अखलाक से हम रोशनास हुए। बच्चों, तमाम इनके औसाफ को अपने ज़िंदगी में शामिल कर लीजिए, इन तमाम पर अमल पैरा होइए, क्योंकि नूर अख्तर सल्लल्लाहु अलैहि हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं हज़रत बीबी फ़ातिमा के अखलाक तमाम औरतों में आने चाहिए, क्योंकि वो जन्नत के हक़दार हैं। तो आपने बग़ौर मेरा सबक समाअत फरमाया, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ और इसके लिए मैं आप तमाम की मशकूर हूँ। शुक्रिया, खुदा हाफिज़। और मैं ये भी आपको बता देना चाहती हूँ कि कोविड-19 का ज़माना है, अपना मास्क पहने रखिए, हाथ धोते रहिए और दूरी बनाए रखिए और घर पर ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताइए, खूब पढ़िए, लिखिए, माँ बाप का, असातिज़ा का नाम रोशन करिए। खुदा हाफिज़। ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.